विपरी मौजें, तूफानी हवाएं और बारिशें। समुद्री तूफान बिपरजॉय के असरात साहिली इलाकों पर पहुंच गए। ठट्टा, बदीन, सजावल और कराची में तूफानी हवाएं चल पड़ी। ठट्टा के साहिल के करीब हवाओं से घरों की छतें उड़ गईं। मुख्तलिफ मकामात पर हाई ट्रांसमिशन लाइन पोल गिर गए। समुंदर में तुग़यानी के बायस पानी गांव मोहम्मद अली शौलानी, सदीक शौलानी, ईसा रजेरों में दाखिल। समुद्री पानी घाड़ू क्रेक के करीब नेशनल हाईवे से टकराने लगा। बदीन में भी हाई अलर्ट, 0 पॉइंट से मुल्हिका माही गिरों की आबादियां खाली करा ली गईं। साहिली इलाकों से अब तक मजमूई तौर पर 65,000 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा चुका। रिहायशी आबादियों से लोगों की नकल मकानी के लिए पाक फौज, रेंजर्स, मेरीन सिक्योरिटी और बहरिया की टीमें मसरूफ अमल। बुहिरा अरब में आने वाले बिपरजॉय तूफान के रुख में तब्दीली। कराची से दूर होकर केटी बंदर की जानिब बढ़ने लगा। तूफान का केटी बंदर से फासिला 300 किलोमीटर से भी कम रह गया। तूफान कल केटी बंदर और भारतीय गुजरात से टकराएगा। केटी बंदर के हिफाजती बंद में शगाफ पड़ गया। समुद्री पानी का हिफाजती पुश्तों पर शदीद दबाव। केटी बंदर शहर डूबने का खदशा। केटी बंदर के बाद खारोचांद शहर भी खाली करा लिया गया। जिले इंतजामिया का अमला भी महफूज मकाम की जानिब मुंतकिल। तूफान कराची से 330 और ठट्ठा से 345 किलोमीटर दूर मौजूद है। NDMA के मुताबिक ऊंची लहरों के बायस साहिली इलाकों में बारिश के बाद सैलाब का खतरा है। हैदराबाद, टंडू अलहयार, मोहम्मद खान, मीरपुर खास, थरपारकर और उमरकोट में तेज बारिश मुतवक्के है। बिजली और मवासिलाती निजाम में बंदिश आ सकती है। तूफान कराची से नहीं टकराएगा लेकिन असरात होंगे। शदीद बारिशों से अर्बन फ्लडिंग का खतरा है। वफाकी वजीर मौसमियाती तब्दीली शहरी रहमान ने खबरदार कर दिया। बोली, हमारी अव्वलीन तरजीह जान की हिफाजत है। लोग ताउन करें और समुंदर से दूर रहें। CVU और DHA समेत करीबी सोसाइटीज़ के रिहायशियों को कल का दिन एहतियात बरतने की हिदायत। चेयरमैन NDMA बोले, कल लोग घरों में रहें। तमाम इदारे हंगामी तौर पर मुतहरिक हैं। वज़ीर आला सिंध के अहकामात और दौरों के बावजूद ताहाल बड़े साइन बोर्ड्स हटाए न जा सके। मुतालिका अमले ने शहर के कुछ मकामात से सिर्फ साइन बोर्ड पर लगे इश्तिहारात हटाए। बिल बोर्ड्स की शक्ल में लोहे की भारी भरकम स्ट्रक्चर ताहाल अपनी जगह पर कायम। तेज हवाओं के बायस किसी भी हादसे का मौजब बन सकते हैं। पुलिस की जानिब से मसाजिद में ऐलानात। शहरियों को कल घरों में रहने की हिदायत। कराची में 578 इमारतें भी मखदूश करार। जिला जनूबी में सबसे ज्यादा 456 इमारतें मखदूश करार दी गईं। कराची और हैदराबाद में तालीमी सरगर्मियां भी मनसूख कर दी गईं। समुद्री तूफान बिपरजॉय भारतीय साहिली इलाकों के करीब पहुंच गया। समुद्र में तुग़यानी के बायस तेज और बुलंद लहरों से पानी घरों में दाखिल। तेज हवाओं से दरख्त उखड़ने और दीवारें गिरने के वाक़यात में 11 अफराद हलाक हो चुके। हजारों लोगों को आर्जी पनागाहों में मुंतकिल कर दिया गया। तूफान के टकराने से 150 किलोमीटर फी घंटे से तेज हवाएं चलने का खदशा। द्वारका में सरकारी TV के 90 मीटर ऊंचे टावर को गिरा दिया गया। समुद्री तूफान बिजली के तरसीली निज़ाम को भी मुतासर करने लगा। विंड पावर प्लांट्स बंद, एटमी पावर प्लांट्स की पैदावार भी कम हो गई। बिजली का शॉर्टफॉल 7,000 मेगावाट से तजावुज़ कर गया। शदीद गर्मी में बिजली की लोड शेडिंग उरूज पर। इलाकों में 12 घंटे तक बिजली बंद होने लगी। उधर बिजली की पैदावार बढ़ाने के लिए पावर सेक्टर को गैस की फराहमी बढ़ा दी गई। कराची में CNG और सनती सेक्टर को गैस की फराहमी आज से ताहुक्म सानी बंद। रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडा फैलाने वालों के खिलाफ घेरा तंग। बाहर बैठकर वतन अजीज में इंतशार फैलाने वाला यूट्यूबर आदिल राजा लंदन में गिरफ्तार। आदिल राजा पर शिद्दत पसंदी, नफरत अंगेज मुहिम चलाने और रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडा फैलाने के इल्जामात। लंदन में बैठकर लोगों की जिंदगियां खतरे में डालने और अदम इस्तेहकाम पैदा करने का इल्जाम भी है। अमरीका, बरतानिया और यूरोप में पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम चलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। वजीर आजम के मामले खुसूसी अता तारड़ का कहना है कि मुनाफिक शख्स ने मुल्क की सलामती को दाव पर लगाया। साजिशें आज भी जारी हैं। बगैर सबूत और शवाहिद किसी को 9 मई के वाकयात में मुलव्वस किया, ना ही गिरफ्तार। चेयरमैन PTI का अपने कत्ल की साजिश का इल्जाम भी JIT में झूठा साबित हो गया। आपको वकील के कत्ल समेत हर साजिश का जवाब देना पड़ेगा। नजरसानी दरख्वास्त अपील की मुतबादिल नहीं। आर्टिकल 184(3) में अपील के हक के लिए आईनी तरमीम को खुशामदीद कहेंगे।
چیف جسٹس پاکستان کے ریویو ایکٹ کیس میں ریمارکس، بولے نظر ثانی میں بھی قانون کے غلط اطلاق کو درست کیا جاتا ہے، مگر سوال یہ ہے کہ کیا نظر ثانی کو اپیل تک لے جایا جا سکتا ہے؟ بیرسٹر علی ظفر نے کہا عدالت کو اپنا فیصلہ ری اوپن کرنے میں احتیاط برتنی چاہیے۔ آرٹیکل 184(3) میں اپیل کہا کہ اختیارات کو کم کرنے کے مترادف ہے۔ جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے دیوانی مقدمات کی نظر ثانی کا دائرہ وسیع ہے، کیس کی سماعت کل تک ملتوی۔ ملک کو واحد خطرہ ہماری نازک معیشت ہے، ٹیکس پر ڈاکہ ڈالنے والے لوگ پارلیمنٹ میں بھی موجود ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، بولے ریئل اسٹیٹ، فارماسیوٹیکل، چائے، آٹو موبائل، سینکڑوں ارب کی ٹیکس چوری ان تمام سیکٹرز میں ہو رہی ہے۔ ڈاکو قوم کو تعلیم دے رہے ہیں، وائس چانسلرز ارب پتی بن گئے، تھانے دار بجلی چوری کر کے پورے محلے میں بانٹتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف IMF سے معاہدے کے لیے پرامید، کہتے ہیں ہماری دن رات کوشش ہے کہ معاہدہ ہو جائے، تمام شرائط منوان قبول کر لیں، روس سے ملنے والا تیل $15 سستا ہے۔ سابق حکومت نے معیشت کا بیڑا غرق کیا، قوم سے جھوٹ بول کر وقت برباد کیا۔ وزیر اعظم نے اسلام آباد میں مختلف ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح اور سنگ بنیاد رکھا۔ ایک ٹویٹ میں شہباز شریف نے کہا کہ دور جدید کا اگر کوئی جرمن نازی پارٹی کے چیف پروپیگنڈا جوزف گوبلز کے لقب کا مستحق ہے تو وہ چیئرمین PTI ہیں، جو جھوٹ بولنے کے فن میں مہارت رکھتے ہیں، پیروکاروں کو اکسانے کے حقائق ثابت ہو چکے۔ شہباز شریف آج سے آذربائیجان کا 2 روزہ سرکاری دورہ کریں گے۔ IMF کا آئندہ مالی سال کے بجٹ پر عدم اطمینان، قرضوں پر سود کی ادائیگی کے لیے بجٹ تجاویزات اور محصولات کا ہدف ناکافی قرار۔ پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی 10 روپے مزید بڑھانے کا مطالبہ کر دیا۔ IMF کے مطابق ٹیکس اور نان ٹیکس آمدن کے ذریعے سودا ادا کرنا ممکن نہیں، ٹیکس وصولیاں بڑھانے کے حقیقی اقدامات کرنا ہوں گے۔ ادھر عالمی ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے ایک بار پھر پاکستان کے ڈیفالٹ کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ بلومبرگ کی رپورٹ کے مطابق موڈیز نے زر مبادلہ کے ذخائر انتہائی کم سطح پر ہونے اور IMF پیکج ملنے میں ناکامی کو ڈیفالٹ کی ممکنہ وجہ قرار دیا۔ پیٹرولیم لیوی بڑھانے کا فیصلہ نہیں کیا، اگر ضرورت پڑی تو شرح میں اونچ نیچ ہو سکتی ہے۔ وزیر مملکت برائے خزانہ عائشہ غوث پاشا کی میڈیا گفتگو، بولی IMF نے بجٹ سے متعلق بہت سی چیزوں پر سوال اٹھائے ہیں، عالمی ادارے کو اخراجات اور ٹیکسز پر تشویش ہے، اعداد و شمار پر تکنیکی بات چیت جاری ہے، حکومت معاشی استحکام کے علاوہ کوئی قدم نہیں اٹھائے گی۔ امریکہ کی پاکستان کے لیے IMF پروگرام کی حمایت۔ ایوان نمائندگان کی کمیٹی میں امریکی وزیر خزانہ جینٹ یلن نے کہا کہ پاکستان کو اس وقت امداد کی شدید ضرورت ہے، امریکہ IMF پروگرام کی حمایت کرے گا۔ ایوان نمائندگان میں رکن کانگریس آل گرین نے اپنی حکومت سے مطالبہ کیا کہ پاکستان کو امداد کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ عالمی اداروں کی جانب سے پاکستانی سیلاب متاثرین کی مدد کا سلسلہ جاری۔ عالمی بینک نے پاکستان کے لیے $20 کروڑ مالی معاونت کی منظوری دے دی۔ فنڈز KP کے ضم شدہ اضلاع میں پانی کی فراہمی، دیہی سڑکوں اور زراعت کے منصوبوں پر فنڈز خرچ کیے جائیں گے۔ 55 لاکھ سیلاب متاثرین کو فائدہ پہنچے گا۔ نوبہ کے واقعات میں ملوث شہریوں کا کیس فوجی عدالتوں میں چلانے سے آگاہ ہیں۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کا کہنا ہے کہ امریکہ انسانی حقوق، جمہوریت اور قانون کی پاسداری پر پاکستانی حکام سے رابطے میں ہے۔ پاکستانی حکام آئین کے مطابق جمہوری اقدار اور قانون کی حکمرانی کی عزت کریں۔ روسی تیل کی خریداری پر رد عمل میں میتھیو ملر بولے ہر ملک کو اپنی توانائی کی ضروریات کے مطابق فیصلہ کرنا ہے۔ امریکہ نے روسی توانائی کی برآمدات پر پابندیاں نہیں لگائیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو لاہور میں متحرک، پارٹی قیادت سے ملاقاتیں۔ سینئر رہنما چودھری منظور احمد کی بلاول بھٹو سے ملاقات، سیاسی صورتحال، عام انتخابات اور پنجاب میں پارٹی کے آئندہ لاہ عمل پر تبادلہ خیال۔ بلاول بھٹو سے ڈاکٹر رضوان کی قیادت پنجاب کے ینگ ڈاکٹرز سے بھی ملاقات ہوئی۔ وزیر خارجہ نے ڈاکٹرز کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرانے کی یقین دہانی کرائی۔ کراچی میں کل میئر کا الیکشن روکنے کے لیے حکم امتناع کی درخواست مسترد۔ انتخابات سے متعلق قانون سازی کے خلاف درخواست پر سماعت۔
सिंध हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए, फिल वक्त तमाम गैर मुंतखब उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा ले सकते हैं। दरखास्त मंजूर हुई तो जो गैर मुंतखब मेयर, डिप्टी मेयर, चेयरमैन और वाइस चेयरमैन होगा वो ओहदे से हट जाएगा। समाअत 21 जून तक मुलतवी। मुर्तज़ा वहाब या हाफिज नईम, कौन बनेगा कराची का मेयर, फैसला कल हो जाएगा। 366 अरकान शो ऑफ हैंड के जरिए हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईम का कहना है, हमारे इत्तेहाद के 193 और पीपल्स पार्टी के 173 वोटर्स हैं। पीपल्स पार्टी मैंडेट तस्लीम करे, आवाम के मुंतखब करदा नुमाइंदों को उनकी नुमाइंदगी करनी चाहिए। शहर के 9 टाउन हम जीत चुके हैं, धांधली से छीने गए 4 टाउन भी वापस लेकर आएंगे। पंजाब हुकूमत का लाहौर समेत 5 शहरों में अर्बन डिस्पेंसरीज की बहाली और तामीर व मरम्मत का फैसला। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने अस्पतालों की सिक्योरिटी में बेहतरी लाने के लिए फार इकदाम की हिदायत कर दी। इजलास में कहा, अस्पतालों में AC, पंखे और वाटर कूलर फाल होने चाहिए। कम आमदन वाले लोगों की सहूलत के लिए यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस प्रोग्राम में बेहतरी लाने की भी हिदायत। पाक फौज बच्चों को तालीम से आरास्ता करने के लिए भी पेश। सवात में खुसूसी बच्चों के लिए उमंग एजुकेशन स्कूल का क़याम। मुनफरिद सलाहियत के हामिल बच्चों के लिए स्कूल में बेहतरीन सहूलियात मैसर। उमंग स्कूल को सिविल इंतज़ामिया और पाक फौज मुश्तरका तौर पर चला रहे हैं।